मेहदी हसन का मोटर मैकेनिक से शहंशाह गज़ल बनने का सफ़र। रेडियो पाकिस्तान के एक साबिक प्रोड्यूसर अनवर इनायतुल्लाह बताते हैं, मैं रेडियो पाकिस्तान में मौसीकी के शोबे से वाबस्ता था। हर हफ्ते नए फ़नकारों का ऑडिशन लेना मेरे ज़िम्मे था। एक हफ्ते मुझे कहा गया कि मैं एक नए मौसीकार का ऑडिशन लूँ और उन्हें बताऊँ कि वो कैसा गाते हैं। मुकर्रर वक्त पर एक दुबला पतला सांवला सा नौजवान मेरे सामने था। मैंने उससे पूछा कि आप क्या सुनाना चाहते हैं, तो उसने बड़े एतमाद से कहा, गज़ल या ठुमरी, आप जो भी पसंद करें। उसका जवाब सुनकर मुझे हैरत हुई। बहरहाल पहले उसने गालिब की एक गज़ल सुनाई, फिर तान पूरा संभाला और राग अडाना का आलाप शुरू किया। मुझे उसकी आवाज़ और मौसीकी पर अबूर बेहद पसंद आया और मैंने फ़ौरन अपने डायरेक्टर जी.के. फरीद को भी स्टूडियो में बुलवा लिया। उनके सामने नौजवान ने एक ठुमरी पेश की जो पूर्वी अंग की गायकी की हसीन तरीन मिसाल थी। फरीद साहब ने भी नौजवान मौसीकार को शर्फ़े कबूलियत बख्शा और उसे एक मंजूम प्रोग्राम के लिए बुक कर लिया गया। ये थी तरक्की के जीने पर उस फनकार के पहले कदम की मुख्तसर सी कहानी, जिसे दुनिया मेहदी हसन के नाम से जानती है। मेहदी हसन का ताल्लुक मौसीकी के कलावंत घराने से था। वो हिंदुस्तान की रियासत जयपुर के एक गांव लूना में 18 जुलाई 1927 को पैदा हुए थे। मेहदी हसन के वालिद का नाम अजीम खान था और उनका ताल्लुक भी मौसीकी की दुनिया से था। मेहदी हसन जब 6 साल के हुए तो वालिद अजीम खान ने तान पूरा सुर करके दिया और कहा कि यही तुम्हारा खिलौना, यही तुम्हारा मुस्तकबिल है। नन्हा मेहदी हसन तानपुरा से रागों की शक्लें याद करने लगा। इब्तदाई तालीम अपने वालिद अजीम खान और चचा इस्माइल खान से हासिल की। मेहदी हसन बचपन से ही जफाकश और मेहनती थे। आवाज़ और सांस की पुख्तगी के लिए वो शदीद जिस्मानी कसरत भी करते थे। ये कसरत उनकी गायकी का असास बनी और उनकी सुरीली आवाज़ मज़ीद निखर गई। मेहदी हसन के वालिद और चचा महाराजा बड़ौदा के दरबार से वाबस्ता थे। उन्होंने इंतहाई कम उम्री में मेहदी हसन को इस काबिल कर दिया कि वो महाराजा बड़ौदा के दरबार में अपने फ़न का मुज़ाहरा कर सकें। मेहदी हसन के फ़न को निखारने में उनके भाई गुलाम कादर ने भी अहम किरदार अदा किया, जो लखनऊ की मौसीकी की मुमताज़ दरगाह के फारिगुल तहसील थे। इसी बायस पंडित कहलाते थे। पंडित गुलाम कादर को मौसीकी के अलावा संस्कृत, हिंदी और उर्दू पर भी महाराना अबूर हासिल था। कदीम पाकिस्तान के बाद मेहदी हसन और पंडित गुलाम कादर लाहौर चले आए, जहां पहले उन्होंने फिल्मी सनत में कदम जमाने की कोशिश की, मगर वहां खातिर खाह कामयाबी ना मिलने के बायस वो चीचावतनी चले गए, जहां उन्हें साइकिलों की मुरम्मत का काम भी करना पड़ा। फिर उन्होंने सक्खर के एक माहिर मैकेनिक किशन से कारों को ठीक करने का काम सीखा और फिर तकरीबन 300-350 इंजन अपने हाथों से बांधे। मेहदी हसन पेट पालने के लिए गाड़ियों के मैकेनिक का काम तो कर रहे थे, मगर मौसीकी से उनका लगाव जुनून की हद तक बरकरार था। उसी ज़माने में उन्होंने रेडियो पाकिस्तान कराची में मौसीकी के प्रोग्राम के हसूल के लिए ऑडिशन दिया, जिसका अहवाल पहले किया जा चुका है। उसके बाद उन्हें गाहे बगाहे रेडियो पाकिस्तान बुलाया जाने लगा और साथ ही साथ वो शादी ब्याह और ऐसे ही दूसरे प्रोग्रामों में अपनी गायकी का जादू जगाने लगे। इन प्रोग्रामों में वो ज़्यादातर तलत महमूद के गाने सुनाते थे। ऐसी ही शादी की एक तकरीब थी जहां मेहदी हसन की मुलाकात हिदायतकार रफ़ीक अनवर से हुई। रफ़ीक अनवर को उनकी गायकी बहुत पसंद आई और उन्होंने मेहदी हसन को अपनी फिल्म शिकार में गाना गाने की दावत दी। मेहदी हसन ने यह दावत फ़ौरन कबूल कर ली और कराची आकर 4 नगमात की रिकॉर्डिंग करवा दी। इन 4 नगमात में से 2 मेहदी हसन ने तन्हा गाए और 2 में उनका साथ मधु अलमास ने दिया। इन नगमात को हफीज़ जलंधरी और यज़दानी जलंधरी ने लिखा था और उनकी मौसीकी असगर अली हुसैन ने तरतीब दी थी। मेहदी हसन ने फिल्मी दुनिया के लिए जो पहला नगमा रिकॉर्ड करवाया, उसके बोल थे, मेरे ख्याल ख्वाब की दुनिया लिए हुए। फिल्म शिकार के तमाम गाने बहुत मकबूल हुए, मगर फिल्म कामयाब न हो सकी। मेहदी हसन की बतौर गुलकार अगली फिल्म कंवारी बेवा थी, जिसे नजम नकवी ने डायरेक्ट किया था और ये अदाकारा शमीम आरा की अवलीन फिल्म थी। इस फिल्म में मेहदी हसन ने कौसर परवीन के साथ तो नगमे रिकॉर्ड करवाए, जिनकी मौसीकी कादरी फरीद,
اور فتح علی خان نے ترتیب دی تھی اور انہیں طفیل ہوشیار پوری نے تحریر کیا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب فلمی موسیقی پر سلیم رضا اور منیر حسین کا راج تھا اور احمد رشدی آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنا رہے تھے۔ ایسے میں سن 1962 میں فلم سسرال میں موسیقار حسن لطیف نے منیر نیازی کی غزل جس نے میرے دل کو درد دیا اس شکل کو میں نے بھلایا نہیں گانے کے لیے مہدی حسن کا انتخاب کیا۔ مہدی حسن اس انتخاب پر پورے اترے اور اس نغمے نے پورے پاکستان میں دھوم مچا دی۔ اس عوامی مقبولیت نے مہدی حسن پر فلمی صنعت کے دروازے کھول دیے جس کے بعد انہوں نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ فلمی صنعت کی مورکا آرایاں اپنی جگہ مگر اس کے ساتھ مہدی حسن غزل کے میدان میں بھی جھنڈے گاڑتے چلے گئے۔ 1964 میں انہوں نے رشید اترے کی کمپوزیشن میں فلم فرنگی کے لیے فیض احمد فیض کی غزل گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے ریکارڈ کروائی تو غزل گائکی کو ایک نیا انگ اور آہنگ مل گیا جس نے غزل کو ایک نئی زندگی عطا کر دی۔ اب ایک طرف فلمی دنیا کی مصروفیات تھیں، دوسری طرف غزل کے بڑے بڑے کنسرٹ۔ مہدی حسن کی آواز ہر فلم کی کامیابی کی ضامن بننے لگی اور غزل کی گائیکی نے انہیں شہنشاہ غزل کے منصب پر فیض کر دیا۔ بالی ووڈ کی معروف گلوکارہ لتا منگیشکر نے جب استاد نیاز حسین شامی کی دھن میں میر تقی میر کی غزل پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے سنا تو ان کے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ مہدی حسن کے گلے میں بھگوان بولتا ہے۔ مہدی حسن نے مجموعی طور پر 477 فلموں کے گانے گائے، ان کے گائے ہوئے گیتوں کی کل تعداد 667 ہے۔ مہدی حسن خان صاحب کی ایک فلم شریک حیات میں پردہ سیمی پر بھی نظر آئے۔ انہوں نے 25,000 سے زائد فلمی اور غیر فلمی گیت، نغموں اور غزلوں میں اپنی آواز کا جادو جگایا۔ مہدی حسن کے سروں کی طاقت کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے جو انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن پر ضیاء محی الدین شو میں خود سنایا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ ایک مرتبہ علامہ اقبال روڈ پر لاہور پر واقع خیابان ہوٹل میں اپنے شاگرد پرویز مہدی کو ریاض کروا رہے تھے کہ تقریباً 10 فٹ کے فاصلے پر رکھا ہوا شیشے کا بنا پانی کا جگ اچانک ٹوٹ گیا۔ مہدی حسن نے بتایا کہ پرویز مہدی اور انہوں نے ادھر ادھر نظر دوڑائی مگر کچھ سمجھ نہیں آیا۔ بہت غور کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ دوران ریاض گائے جانے والے راگ کی فریکوینسی شیشے کے جگ کی فریکوینسی سے مل گئی تھی جس کی وجہ سے پانی سے بھرا شیشے کا جگ آواز کے ساتھ ٹوٹ گیا تھا۔ یہ مہدی حسن کے سچے سروں کی طاقت تھی۔ مہدی حسن کو ان کی فنی خدمات کے اعتراف کے طور پر تمغہ امتیاز صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی اور ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ انہوں نے اپنی بہترین گائیکی پر نو نگار پبلک فلم ایوارڈ اور لا تعداد دیگر ایوارڈ حاصل کیے۔ انڈیا نے انہیں سہگل ایوارڈ اور نیپال کی حکومت نے انہیں گورکھا دکشنا بہو کا ایوارڈ عطا کیا۔ کوئٹہ میں ہونے والے ایک غزل کنسرٹ میں مہدی حسن کو سٹیج پر مدعو کرنے سے پہلے مولانا کوثر نیازی نے ایک شعر پڑھا، بے ساختہ پکار اٹھی انجمن تمام، فن آپ پر ہے حضرت مہدی حسن تمام۔ اور ملکہ ترنم نور جہاں نے کہا تھا، میں نے تان سین کا صرف نام سنا تھا، ان کو دیکھا مہدی حسن کے روپ میں ہے۔ طویل علالت کے بعد مہدی حسن کا 13 جون 2012 کو کراچی میں انتقال ہوا جہاں وہ نارتھ کراچی کے محمد شاہ قبرستان میں آسودہ خاک ہیں۔